बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस्लामाबाद में कल होने वाले धमाके में मुलव्विस तमाम अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये तमाम इंकशाफात किए। जो मास्टरमाइंड था इस हमले का, जिसका ताल्लुक दाइश से है, वो भी इस वक्त इदारों की हिरासत में है। मोहसिन नकवी साहब ने बताया कि CTD ने तमाम जो मुतल्लिका लोग थे इस पूरे वाक़े के साथ जुड़े हुए, उनके खिलाफ छापे मारे और उनको गिरफ्तार किया है। तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज ने एक टीम की तरह काम किया है। ख्वाजा आसिफ साहब ने यह बयान दिया है कि जो शख्स खुदकुश बम्बार था वो पाकिस्तानी शहरी था, लेकिन अफगानिस्तान उसका आना जाना था, उसने तरबियत भी वहीं से हासिल की है। मोहसिन नकवी साहब ने यह भी कहा कि इसमें अब कोई शक नहीं रहा कि भारत दाइश और दीगर तमाम तंजीमों को स्पॉन्सर कर रहा है, क्योंकि जिस प्लानिंग के तहत ये एक इतना बड़ा हमला किया गया है उससे साफ जाहिर होता है कि इनको फ़ंड कहाँ से आ रहा है, इनकी ये सारी की सारी जो प्लानिंग है ये कहाँ पे की जा रही है। तो रियासत ने बड़ा वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि अब दहशतगर्दी और दहशतगर्दों के खिलाफ किसी किस्म की कोई रियायत, कोई गुंजाइश नहीं बरती जाएगी। और रियासत की जो पॉलिसी है जिसमें नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद एक अहम नुक्ता है, उसको यकीनी बनाया जाएगा। लेकिन इस हमले से बहुत सारे सवालात भी उठते हैं। पाकिस्तान की जो इस वक्त सिक्योरिटी की सूरत हाल है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो एक बहुत बड़ा महाज है प्रॉक्सी की सूरत में, जो भारत अफ़गानिस्तान में अफ़गानिस्तान की सरजमीन को और अफ़गान रजीम को इस्तेमाल करते हुए चला रहा है। ज़ाहिर है उसकी तरफ भी पाकिस्तान बार बार बात कर रहा है, पूरी दुनिया को बार बार बावर कराने की कोशिश कर रहा है कि किस तरह से अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, भारत कैसे इन तमाम दहशतगर्द ग्रोहों को स्पॉन्सर कर रहा है और पाकिस्तान के लिए एक बड़ा ख़तरा बना हुआ है। तो एक तो वो चैलेंज है, उसका कुछ आज के प्रोग्राम में हम जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। दूसरी जानिब जो सियासी सूरत हाल है, कल 8 फरवरी है, तहरीक तफ़्ज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से अपोजिशन जमातों ने कल मुकम्मल पहिया जाम हड़ताल की कॉल दी हुई है, शटडाउन हड़ताल है। देखते हैं ये हड़ताल कितनी कामयाब होती है और इस तहरीक का क्या लाए अमल है, इसका क्या रोड मैप है। उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई वाज़े हमें हिकमत अमली नज़र नहीं आई है, लेकिन ये ज़रूर दावा भी किया जा रहा है और इसका इस आज़म का इआदा भी किया गया है तमाम जो उनके काबरीन हैं कि ये एक पुरअमन एहतजाज होगा, जिसमें पहले शटडाउन हड़ताल है और उसके बाद मशल बरदार जुलूस जो है वो तमाम शहरों से निकलेंगे। तो अल्लाह करे कि जो दिन है ये भी खैरियत से गुजरे जी। तो पहले हिस्से में कुछ बात करते हैं तो कल का वाक़या है और उसके बाद जो अब तक छापे हुए गिरफ्तारियाँ हुई और अब रियासत के सामने जो बड़ा चैलेंज है दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ना, उसमें जिस कौमी यकजहती की और यकसुई की ज़रूरत है वो कैसे हासिल करें। हसन खान साहब सीनियर तजियाकार हैं, सहाफ़ी हैं, सबूक सैयद साहब सीनियर तजियाकार सहाफ़ी हैं, आप दोनों ने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया। सबूक साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगी। हम ज़ाहिर है रियासत अपनी पॉलिसी में कहीं ना कहीं फ्लक्चुएट करती थी, लेकिन आज रियासत ये कहती है कि किसी भी तरह की दहशतगर्दी या किसी भी तरह के दहशतगर्द के लिए कोई रियायत, कोई गुंजाइश नहीं है। आपको लगता है कि इसके रिफ्लेक्शन को ट्रांसलेट करना रियलिटी में बहुत ज़रूरी है कि आप नेशनल एक्शन प्लान को मुकम्मल तौर पर अमल दरामद करें? बहुत बहुत शुक्रिया तंजीला मदर साहिबा। अच्छा, ये बात बड़ी अहम है और मुझे किसी की नीयत पे शक नहीं है और मैं ये ख़ुद देखता और समझता हूँ कि आखिर इस दहशतगर्दी का हमारी रियासत को क्या फ़ायदा है या हमारी माशरत को क्या फ़ायदा है। तो मुझे तो सिर्फ एक ही चीज़ दिखाई देती है कि हमारी किसी मुल्क को तबाह करना हो तो उसको समाजी सतह पर तकसीम कर दो, और समाजी सतह पर जब सोसाइटी तकसीम होती है तो उसके मज़ाहिर माशी सतह पर नाकामियों की सूरत में सामने आते हैं, तो मुल्क शिकस्त व रीख्त का शिकार हो जाता है, टूट फूट का शिकार हो जाता है। हमारे यहाँ असल में बड़े अरसे से एक ऐसी मुहिम चल रही है कि आप अपने ही इदारों पर बेएतमादी का इजहार करें, उन पर शकूक व शुबहात का इजहार करें, उन्हीं पर सवाल उठाएं। और ये जो काम है ये भी बड़े अरसे से और बड़ी मेहनत और मुशक्क़त के साथ हमारे मुल्क में जारी है। और आपको मैं थोड़ा सा बताऊं कि 2022 में यूरोपीय यूनियन का जो डिसइन्फोलैब है उसने 750 के करीब ऐसी वेबसाइट हमारे सामने लाई थी जिनमें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तानी समाज को अंदरूनी सतह पर तोड़ने के लिए
पूरा एक बयानिया जो है वो मुरतब किया गया था, और बदकिस्मती से हम इन चीज़ों को ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सपोज नहीं कर सके। दूसरी तरफ आप ये देखती हैं कि इंडिया से धड़ाधड़ ऐसी फिल्में बन रही हैं जो एक ख़ास किस्म का बयानिया मुरतब कर रही हैं। इंडिया में पाकिस्तान फोबिया स्टार्ट किया जा रहा है, और पाकिस्तान में जो नई नस्ल है जिसे हम जेनजी कहते हैं, इसके दिमागों को इंतशार का शिकार बनाया जा रहा है। और सही। उसके साथ साथ तंजीला, अगर आप एक और महाज पे देखें तो पाकिस्तान में गुज़श्ता 2 बरसों के अंदर 18 से ज़्यादा लोगों को घुस कर मारा जा चुका है, और उसके साथ इंडियन नेटवर्क आपको मिला है। अब ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर रखते हुए अब आप सोचें कि पाकिस्तान में फ़िरकावारीत फैलाई जाती है, दहशत गर्दी होती है, तो इसका सबसे बड़ा फायदा जो है वो किससे मिलता है? क्या पाकिस्तान के अंदर किसी इदारे को मिलता है, पाकिस्तान की शख्सियात को मिलता है? तो बिल्कुल नहीं मिलता। हमारे लोग जो हैं उन्हें बड़ी आसानी के साथ गुमराह कर दिया जाता है, बैन अवी प्लेटफॉर्म ये सारा काम कर रहे हैं, ठीक हो गया। और हम असल में उस दबाव को नहीं कर सकते। जी जी आप। हसन साहब, आप किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे? दाइश ने जिम्मेदारी कबूल की है और ये तकरीबन 1 माह कबल भी इस्लामाबाद पे खुदकुश हमला आवर ने हमला करने की एक नाकाम कोशिश की थी, नुकसान उसमें भी हुआ, लेकिन वो कचहरी के अंदर दाखिल नहीं हो सका। लेकिन कल के हमले में काफ़ी बड़ा नुकसान, भारी नुकसान हुआ है। गिरफ्तारियां हो रही हैं, बहुत हमें एक एक्टिवली इस पे एक रिस्पॉन्स नज़र आ रहा है रियासत की सतह पे। बड़ी कमिटमेंट है कि दहशतगर्दी को जड़ से हमने उखाड़ फेंकना है। कहाँ पे चैलेंज आप देखते हैं? शुक्रिया तंजीला। मेरे ख्याल में अगर आप देखें ये जो वाकया हुआ है और ये जो मौका था, और फिर इस्लामाबाद में इस्लामाबाद कोर्ट्स के सामने, कचहरी के सामने G11 में जो धमाका हुआ था, उसकी आप देखें, उस वक्त उर्दन के बादशाह अब्दुल्ला जो है वो पाकिस्तान के दौरे पे थे जब वो वाकया हुआ, और ऑलमोस्ट द सेम पैटर्न के पहले ग्रेनेड फेंका गया, लेकिन वहां पे वो कामयाब नहीं हुए, यहाँ पे फायर करके फिर ये अंदर चले गए। और ये जो वाकया हुआ कल वाला, इसमें हमने देखा कि एक दोस्त मुल्क के सदर जो थे वो उस वक्त इस्लामाबाद में थे जब ये वाकया हुआ। यहाँ से अगर आप फिर सबू भाई ने जो बातें की, आप ले लें कि ये सिर्फ एक सादा दहशतगर्दी का वाकया नहीं है कि आके मस्जिद में या चंद लोगों को हम कत्ल करें, बल्कि मैसेज कुछ और जा सकता है। और दूसरी बात यह है कि दाइश ने तो जिम्मेदारी कबूल की है, लेकिन अगर हम देखें तो जिस नेटवर्क को पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों ने जिस तेजी के साथ जो है उसको डिसमेंटल किया, या उसको मतलब ये कि आप देखें 4 शहर इसमें शामिल है। इस्लामाबाद में वाकया होता है, यासिर की वालदा जो है वो इस्लामाबाद के एक पोश सेक्टर से उसको गिरफ्तार किया जाता है। नौशेरा में उनके जो है आपको नेटवर्क उनके जो है वहां से 4 आदमियों को गिरफ्तार किया जाता है। एक सरगना जो है वो मारा जाता है, पिशावर से उसके भाई को उठाया जाता है, कराची से उसके ब्रदर इन लॉ को उठाया जाता है। मतलब यह है कि मैं जो देख रहा हूं दाइश की इतनी बड़ी और इतनी ऑर्गेनाइज नेटवर्क जो है वो पाकिस्तान में एग्जिस्ट नहीं करती। ठीक है, जो जिस इंतहा पसंदी को एक्सप्लॉइट किया जाता है सबूक साहब, उसको रोकने के लिए कितना प्रोएक्टिव होना पड़ेगा हमारे मुआशरे को? क्योंकि वहाँ पे भी अभी हम फंसे हुए हैं। अभी हमने देखा कि TLP के खिलाफ क्रैकडाउन हुआ, फिर कभी कोई और तंजीम होती है उसको हम बैन करते हैं, वो किसी और नाम से आ जाती है। तो ये कितना बड़ा चैलेंज है कि प्रोएक्टिव भी हुआ जाए कि लोग जो हैं वो जहन साजी की फैक्ट्री में मुयसर ना हो, वो आपको ह्यूमन रिसोर्स ना मिले पाकिस्तान के मुआशरे में, ऐसे इकट्ठा किया जाए सबको। अच्छा तंजीला, ये तो बहुत ही अहम सवाल है और बड़ा सुलगता हुआ सवाल है। अच्छा, एक बात तो ये है कि जो दहशतगर्दी की जो फिक्री आबियारी है, और दूसरा अफराद हैं, क्योंकि जितने भी लोग हैं जो भी पाकिस्तान में सेक्टेरियन इश्यूज़ के अंदर मुलव्वस हैं, तो बदकिस्मती के साथ हमारे जो मुस्लिम वर्ल्ड है वहाँ पर सूरत हाल ये है कि एक डिवाइड जो है बहरहाल मौजूद है, और उस डिवाइड की बड़ी तारीखी क्या कहते हैं एक तसलसल है, और 1400 साल से 1500 साल से वो हमारे दरमियान मौजूद है, और बदकिस्मती से हमारे उलमा और हमारी रियासतें उसको काउंटर करने में नाकाम रही हैं। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क ऑलरेडी बहुत से इबहामात का भी शिकार हैं और मसाइल का भी शिकार हैं। मसाइल ये हैं कि इंडिया के साथ आपको पता है कि आपका एक ख़ास किस्म का इशू है, और हमारी जो रियासत है सारा बयानिया एक सिक्योरिटी
کے तनाज़ुर में बनाती है। उसकी वजह यह है कि शुरू दिन से ही इंडिया का मकसद ये रहा, तो हमें रिएक्टिवली वहाँ पर यही सारा कुछ करना पड़ा। लेकिन ये जो बात आप कर रही हैं, देखें, ये मुस्लिम माशरों को सोचने के लिए बहुत ही बड़ी एक ग्राउंड जो है वो फराहम करती है कि क्या इस तशद्दुद के साथ इस क्या कहते हैं जो दहशत गर्दी का माहौल है या फिर क़वारियत है, इसके साथ हम ज़िंदगी गुजार सकते हैं? क्या मॉडर्न रियासतें इन सवालात के साथ आगे बढ़ सकती हैं? क्या इस माहौल के ज़रिए हम कभी तरक्की कर सकते हैं? हसन साहब, एक आखिरी कमेंट आपसे लेना चाहूंगी। हसन साहब, अफगानिस्तान की तरफ बार बार बात हो रही है, डू यू सी एनी होप कि अफगान रजीम जो है वो पाकिस्तान के मुतालबात पे कोई टेंजिबल एक्शन आपको करता हुआ नजर आए कि अमली इकदाम कर रहे हैं वो? देखिए, मेरे ख्याल में मुझे तो वैसे कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही है। द रीजन इज के अगर आप तालिबान को देखें, वो अपने मुल्क में अपने अवाम के साथ उनका जो रवैया है, वो जो डैम केयर वाला है, खवातीन पे 4 साल से उनका जो रवैया चल रहा है, अभी जो नए ताज़ीराती कवानीन जो इंट्रोड्यूस करवाए गए, या दुनिया के साथ उनका जो रवैया है, तो हम कैसे कह सकते हैं कि पाकिस्तान के हवाले से वो उनसे तवक्को की जा सकती है। बल्कि पाकिस्तान के खिलाफ जो बयानियां है, वो तो अपनी वो जो कहते हैं अपनी एक्सेप्टेबिलिटी के लिए, क्योंकि जितना वो पाकिस्तान के खिलाफ नफरत फैला रहे हैं या पाकिस्तान के खिलाफ जा रहे हैं, तो जिसकी तरफ इशारा शुरू में सबू भाई ने किया था कि वो जो इंडियन और डायस्पोरा है, अफगान डायस्पोरा, वो तो उनकी महबूबियत में इजाफा हो रहा है। तो मुझे तो वैसे कुछ नजर नहीं आ रहा है। पाकिस्तान नीड टू वो जो कहता है ना, अपने घर को थोड़ा सा हमें संवारना पड़ेगा बॉर्डर के हवाले से। बॉर्डर एरियाज में जो इलाके है, वहाँ स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान, थोड़ा सा हमें उधर फोकस करना पड़ेगा। ठीक है, अब वक्त क्योंकि कम है, हमें इस फोकस के रास्ते में भी एक यकजहती नहीं और यकजहती पॉलिटिकली बिलखुसूस, उस पर भी हम किसी वक्त आप दोनों को दोबारा ज़हमत देंगे, बात करेंगे जी। हसन खान साहब, सबूक सैयद साहब, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं जी। सियासी सूरत हाल किधर जा रही है उस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी। हमें ज्वाइन कर रही हैं शैला रज़ा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी और सीनियर रहनुमा है। अली गौर बलोच साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की नुमाइंदगी कर रहे हैं, सीनियर रहनुमा PMLN के। और अमजद नियाज़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा हैं। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। शैला, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगी। ज़ाहिर है एक सिक्योरिटी की जो सूरत हाल है वो ज़्यादा संगीन नज़र आती है जब आप ये देखें कि इस्लामाबाद तक उन ऑपरेशंस का रद्द अमल आ रहा है जो इस वक्त दहशतगर्दों के और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जारी हैं। बहुत सारे बयानात भी सामने आए, यकजहती भी उसका इजहार भी हो रहा है, लेकिन नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद कितना ज़रूरी है और अब तक हो नहीं पाया, कितना बड़ा फेलियर है तमाम स्टेक होल्डर्स का जिन्होंने सब ने मिल के उस पर एग्री किया था? अच्छा, सबसे पहले तो जाहिर है कि एक बहुत बड़ा सानेहा है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। और नवंबर से अब तक 2 ब्लास्ट हो चुके हैं, 2 दफ़ा हमला हो चुका है और इसमें बिल्कुल बहुत कीमती जानों का ज़िया हुआ है। और उसकी इस हमले की ज़िम्मेदारी पाकिस्तान के दाइश पाकिस्तान कोई अपने आप को कह रहा है उसने की है। तो अब जहाँ तक देखिए खुदकुश का जो मामला है, सर्दी भी है, उसमें अगर कोई अपने आप को बांध कर आ रहा है और खुदकुश ने जो अपनी जान को ही समझ चुका है कि मुझे लगानी है, उसका मुकाबला बड़ा मुश्किल है। ऐसे ही है। और अब हम देखें ना, पख्तून लड़का है, हम हर एक को तो ये नहीं कर सकते कि पख्तून है तो तालिबान है या दाइश है। अफसोस हमारा यही है कि हमारी शक्ल का हमारे दरमियान से है, अफसोस हमारा यही है। लेकिन बहरहाल ये एक बहुत बड़ा सानिया हुआ। और जहाँ तक बात है तो बस 1:37 या 1:38 पे बता रहे हैं लोग, लेकिन मुझे तो 2:15 पर इत्तला मिली थी। लेकिन नल्स ने बड़ी देर से 3 बजे तकरीबन इसको, ख़ास तौर पर मैं GOE देख रही थी, इसको शुरू किया। और जो भी वहाँ पे रहा सूरत हाल, और जो बताया जा रहा है कि अब तक काफ़ी तादाद हो गई है और 20-25 से ज़्यादा शदीद ज़ख्मी है। देखिए, हमारे पाकिस्तान में बड़ा एक बयानिया कमज़ोर सा रहा है
کسی حکومت نے انہیں بچھڑے بھائی ڈکلیئر کیا، کسی جماعت نے کہا کہ ہم ان کے ہمنوا ہیں، کسی نے کہا کہ ہمارے اور ان کے خیالات ملتے ہیں، اس لیے دوسرے صوبے میں تو کوئی فضول جانوروں کے بچے رہتے ہیں جو وہاں جا کے دھماکے کرو۔ تو یہ ایک بڑی سنگین صورتحال رہی ہے، گڈ اور بیڈ کا بھی کانسیپٹ رہا ہے۔ پھر یہ بھی رہا ہے کہ افغان طالبان تو جی اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، اور ہم اس وقت بھی یہی کہتے تھے کہ جب یہ یہاں پہ ٹی ٹی پی جو ہے یہ پناہ لیتی ہے افغانستان میں، یہ وہی لوگ ہیں، اس کو جھٹلایا جاتا تھا اور انہیں کوئی بہت معتبر اعلیٰ چیز بنایا جاتا تھا۔ اور اب یہ ہے کہ الحمدللہ ہماری ریاست یہاں پہ آ گئی ہے کہ گڈ اور بیڈ کا بھی تصور وہ ہے، اور یہ بھی بات ہو گئی کہ ان سے ڈائلاگ بھی بیکار ہے، اور یہ بھی بات ہو گئی کہ افغان ان کے پیچھے ہے، افغان حکومت ان کے پیچھے ہے اور بھارت ان کے پیچھے ہے۔ تو جہاں تک داعش کی بات ہے تو داعش کو تو ہمیشہ سے انٹرنیشنل سپورٹ رہی ہے، اور ان کا یہ دعویٰ تھا کہ اسلام کے اور ہے کہ اسلام کے اصل پیروکار یہی ہیں اور یہی نفاذ اسلام کریں گے، اور باقی جو ہیں خاص طور پر اہل تشیع کمیونٹی اور وہ سارے جو ان کے خلاف ہیں وہ ان کے خیال کے مطابق مسلمان نہیں ہیں، اور انہوں نے ہمیشہ وحشیانہ اور بربریت کا مظاہرہ کیا ہے، اور جتنا نقصان اہل تشیع کمیونٹی کو پہنچا ہے، اس کے بعد فوج، اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی ANP براہ راست اس تکفیری سوچ کے نشانے پہ رہی ہے۔ آپ نے بڑا اچھا جو ہے وہ اس کو میرا خیال ہے کہ ایک سٹیج سیٹ کر دیا ہے کہ ریاست کی پالیسی میں ظاہر ہے کہیں نہ کہیں ایک گیپ تھا جو آج تو نہیں نظر آتا نظریاتی طور پہ علی گور بلوچ صاحب، لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی کسی بینڈ آؤٹ فٹ کو بھی کوئی ایکٹیویٹی کرنے کی اجازت مل جاتی ہے، کبھی کوئی کسی اور نام سے بھی رجسٹر ہو جاتا ہے، تو کہیں نہ کہیں کمزوری کوئی رہ جاتی ہے یا کوئی مصلحت آڑے آ جاتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں یہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا ہے، اور توقع نہیں کی جا رہی تھی کہ اسلام آباد جیسے شہر کے قریب یہ مطلب ہے کہ اور اس کے اندر اتنا بڑا سانحہ ہو، اور ملک میں کہیں بھی نہیں ہونا چاہیے، لیکن ظاہر ہے کہ وہ شہلا صاحبہ نے صحیح بتایا کہ مختلف ادوار کے اندر مختلف طریقوں کے ساتھ ان کو جو ہے وہ شیلٹر دینے کی کوشش کی گئی، اور کبھی یہ کہ یہ روٹھے ہوئے ہیں ان کو منا لیں، کبھی یہ کہا گیا کہ یہ کچھ اچھے ہیں کچھ برے ہیں۔ وہ ساری تھیوریز جو تھیں وہ وقت نے ثابت کیا کہ جو پاکستان کا دشمن ہے، جو مسلمان کی جان کا دشمن ہے، نہ ہی وہ آپ کا دوست ہو سکتا ہے، نہ ہی وہ پاکستان کا ہمدرد ہو سکتا ہے، نہ ہی وہ کوئی مسلمان ہو سکتا ہے۔ کوئی مسلمان کسی بے گناہ کی جان نہیں لے سکتا، چاہے وہ کسی اور مذہب کا ہی کیوں نہ ہو، اور یہاں پر تو مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے، جوانوں کو شہید کیا جا رہا ہے، بزرگوں کو، خواتین کو، اور ظاہر ہے اس سے یہ اچھا آپ نے بھی اپنی گفتگو میں کہا، آپ بھی شاید کہ اس بات کو انڈورس کرتے ہیں کہ مختلف ادوار میں مختلف لوگوں کی جو اس وقت پالیسی تھی، ظاہر ہے وہ ریاست کی پالیسی تھی، لیکن آج عطا اللہ طارر صاحب نے تو پی ٹی آئی پہ سیدھا الزام دھر دیا، انہوں نے کہا جو دہشت گردی واپس آئی ہے یہ اس کے پیچھے پی ٹی آئی ہے۔ تو یہ آپ کے خیال میں کوئی ذمہ دارانہ بیان ہے؟ کیونکہ ابھی آپ لوگ مذاکرات کے لیے بھی راہیں ہموار کر رہے ہیں، بات چیت بھی ہو رہی ہے۔ دیکھیں جس طرح سے تنزیلہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا، جس طرح سے ہم یہ بات کرتے ہیں نا کہ وہ اچھے طالبان، برے طالبان اور اس طرح کی تھیوریز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو آپس میں بھی اگر ان ایشوز کے اوپر جو ہماری ملکی سلامتی جس کے لیے آپ دیکھیں نا کہ روز یہ تو ایک سانحہ ہوا، لیکن اس کے برعکس یہ بھی دیکھیں کہ ہمارے بارڈرز کے اوپر اور ہماری چیک پوسٹ کے اوپر روز ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں، ہماری خواتین قربانیاں دے رہی ہیں، ہمارے بچے شہید ہو رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں کے ساتھ جو پاکستان کے دشمن ہیں، جو پاکستان کے ٹکڑے کرنا چاہ رہے ہیں، اصل میں ان کے عزائم یہ ہے، تو ہم ان کے ساتھ جب تک قانون، آئین اور بندوق کی آنی ہاتھوں کے ساتھ نہیں نپٹیں گے اور لگی لپٹی باتیں کرتے رہیں گے، لگی لپٹی باتوں میں ان مسائل کا حل نہیں ہے، ادھر بڑی کلیئر پالیسی چاہیے۔ ٹھیک ہے، امجد عیاض صاحب کیسے رسپونڈ کریں گے؟ آج عطا طارر صاحب کی آپ نے پریس کانفرنس دیکھی جس میں انہوں نے کہا کہ جو دہشت گردی واپس آئی ہے اس کے پیچھے پی ٹی آئی ہے۔ تنزیلہ، سب سے پہلے جو کل کا واقعہ ہوا ہے بڑا دل خراش اور
اس کی ہم بھرپور مذمت بھی کرتے ہیں، اور ہم شہداء کو اللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ مقام دے. شہداء جو ہے وہ زندہ ہوتے ہیں، اور ان کے لواحقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ آپ صلہ رحمی کریں. تو ہم پوری پاکستانی قوم اپنے ان کے ساتھ جوڑے کھڑے ہیں، تمام فیملیز کے ساتھ. بے شک. پہلی بات تو یہ ہے کہ دہشت گردی ایک ایسا ایشو ہے جس پہ سیاست میں کرنا جو ہے وہ بڑا ہی افسوسناک ہے. اور دہشت گرد ہو، دہشت گردی ہو، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کے لیے ناصور ہے. اور میرے بھائی گوہر نے ایک بات کی ہے، اگر آپ تاریخ کے کوئی اتنی دور نہیں ہے، ابھی 2022 کی بات ہے، آپ بات کر رہے ہیں کہ آباد کاری کی جب بات ہوئی تو کابینہ نے سخت مخالفت کی تھی، اور نیشنل سیکیورٹی کونسل کے اجلاس بھی ہوئے تھے. نیشنل اسمبلی کے اندر تمام پولیٹیکل پارٹیز لیڈرشپ بھی اس میں موجود تھی، اور عمران خان اور ہماری جو کابینہ تھی اور پارٹی تھی اس نے اس ٹاکس کو اور اس آباد کاری کو جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیا تھا. یہ ریکارڈ کی بات ہے. اور یہ پالیسی جو ہے ہمارے جانے کے بعد، آپ کو یاد ہوگا نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ ہوئی، اور جولائی کے اندر جو ہے وہ شہباز شریف صاحب اور ان کی کابینہ اور اس وقت کی جو لوگ تھے، ذمہ دار لوگ تھے، انہوں نے اس کو پاس کیا تھا. یہ ہم نے اس کو پاس نہیں کیا تھا. یہ ریکارڈ پہ آپ بے شک چیک کر لیں. ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت چاہیے تو یہ تھا کہ جب کل یہ وقوع ہوتا ہے فوری طور پہ نیشنل اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس بلایا جاتا، تمام پولیٹیکل پارٹی کو بلایا جاتا، کیونکہ دہشت گردوں نے ہمارے دل پہ حملہ کیا ہے. شیلا صاحبہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی آپ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ فوراً کسی پارٹی پہ ڈال دینا بھی کوئی دانش مندی نہیں ہے. اصل بات وہی ہے کہ مختلف ادوار میں ریاست کے بیانیے مختلف رہے تو جس کی وجہ سے نقصان پہنچا، کنفیوژن ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی تو ہمیں صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو بتایا جا رہا ہے کہ یہ پاکستانی شہری ہے لیکن افغانستان آتا جاتا رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ افغانستان میں ٹریننگ کے معاملے چل رہے ہیں، افغانستان سے جو ہے برین واشنگ ہو رہی ہے، اور افغانستان کا جو آنا جانا ہے باقاعدہ ایک ہمارے لیے ایک مسئلہ بن گیا ہے. اور اس صورت میں جو ہمارے وہ لوگ ہیں، خاص طور پر ہمارے کے پی کے لوگ جن کی رشتہ داریاں بھی ہو گئی ہیں، جن ظاہر ہے کہ بارڈر ساتھ جڑے ہوئے ہیں، پھر ہم تو وہاں نہیں گئے، ہمیں نہیں معلوم، لیکن جب اسمبلی میں اسپیچز ہوئیں تو یہ بات ہوئی کہ اس طرح سے ہے کہ گھر اگر پاکستان میں ہے تو صحن افغانستان میں ہے، کسی کی بیوی وہاں کی ہے، کسی کا شوہر وہاں کا ہے، تو ہم ان کو بھی ڈکلیئر نہیں کر سکتے کہ یہ دہشت گرد ہیں. لیکن کہیں نہ کہیں کچھ ایسے ایلیمنٹس موجود ہیں جو سہولت کار ہو رہے ہیں. مثال کے طور پر جو یہاں پہ یہ شخص آیا تو کہا جاتا ہے کہ اس کی جو والدہ ہیں وہ کسی پوش ایریا میں ٹھہری ہوئی تھی، اور اگر وہ بھی دوسرا بیان یہ بھی ہے کہ 1.5 سال سے اپنے گھر والوں سے رابطے میں نہیں تھا، بٹ اپنے بہنوئی سے رابطے میں تھا. تو اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ جہاں بھی ٹھہرا وہاں سہولت کاری ہوئی نا اس کی، یا تو وہ اس کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکے کہ یا اس پھر کے سارے کیا ملے ارادے یا ملے ہوئے ہیں. تو اصل جو کام ہے وہ اس وقت ہمارا یہ ہے کہ ایک دفعہ سے پھر نیریٹو جو ہے پاکستان کا اسے واضح ہونا چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے اس پہ ایک یکسوئی کی پالیسی ہونی چاہیے تاکہ ہم جو ہے کسی قسم کی دہشت گردی، اور لوگوں کی ہمیں جو کنفیوژن ہے اس کو ختم کرنا ہوگا. کیونکہ آج تو ایک کمیونٹی انہوں نے سافٹ ٹارگٹ کی، کل جو ہے وہ نان مسلمز بھی ہیں، اور پھر یہ دائرہ آپ کو یاد ہے کہ یہ مون مارکیٹ سے لے کر بچوں کی کھلونوں کی دکان سے لے کر ہر جگہ تک ہوا. اللہ نہ کرے کہ واپس اس نیچ پہ جائیں. ہم ایک بریک لے لیتے ہیں. 8 فروری شٹ ڈاؤن احتجاج اور ہڑتال کی کال ہے پی ٹی آئی اور تحریک تفضیان پاکستان کی جانب سے، اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے. جی سب سے پہلے تو نیسب، پہلے اگر آپ سے میں پوچھ لوں کہ ہے کیا
सब बंद के जो है वो हैशटैग्स चल रहे हैं पीटीआई के ऑफिशियल सोशल मीडिया पे, और शटर डाउन हड़ताल की कॉल है, कल इतवार है। क्या लाएअमल आपको कुछ दिया गया है? आप पार्टी के सीनियर रहनुमाओं में से हैं, आपको मालूम है कि कब तक एहतजाज होना है, कैसे एहतजाज होगा, उसका नुक्ता आगाज क्या है, नुक्ता अंजाम क्या है? तंजीला, सबसे पहले तो नुक्ता आगाज यही है कि तमाम पाकिस्तान के लोगों से ये रज़ाकाराना अपील की गई है, चाहे वो ताजिर है, चाहे छोटी दुकान वाला है, चाहे ट्रांसपोर्टर है, या मुख्तलिफ जो ट्रेडर हजरात हैं, उनसे ये रिक्वेस्ट की गई है कि आप कानून और आइन के दायरे में रहते हुए कल आप शटर डाउन हड़ताल कर सकते हैं। संडे को तो ये आपके जो उसके अलावा मुखालफिन है वो कहते हैं वैसे भी बंद होती हैं मार्केटें, तो उसमें कैसे आप लोग गेज करेंगे, कितने कामयाब हुए आप लोग? ये तो अवाम पे है कि उन्होंने जो वोट दिया है, आप अपने वोट के साथ खड़े हों। जो खामोश इनकलाब आया था 8 फरवरी 2024 को, उसके जो हक छीना गया, हक की राय दही को जो है वो बिल्डोज किया गया, तो उसके लिए जो है वो लोग खड़े हों। ये नुक्ता आगाज है अभी, और फिर शाम को जो है वो आप मुख्तलिफ सूबों के अंदर जो वहाँ पे जो बॉडीज, प्रोविंशियल बॉडीज हैं, वो उन पे डिपेंड करता है कि वो शाम को मशल बरदार, ये जो उन पे डिपेंड मशल बरदार जो है, मेरी बात सुन, मशल बरदार जो है वो जुलूस निकालेंगे। मशल से इसलिए हमने उनको कहा है कि हम इस मुल्क से अंधेरों को दूर करेंगे और मुल्क के अंदर रोशनियां बखेरेंगे। बस ठीक है, जब ये जुलूस होंगे उसके बाद खत्म हो जाएगा एहतजाज, खत्म हो जाएगा। लेकिन ये कल के लिए इवेंट है, उसके आगे इसी तरीके के साथ ये चलता रहेगा। जो तहरीक है आहिस्ता आहिस्ता चलता रहेगा, इसके मुख्तलिफ मतलब फेजेस आएंगे। अलीगौर बलोच साहब, कानून और आइन के दायरे में अलीगौर बलोच साहब, अच्छा, इसमें और भी है, डिबेट भी होगी। मैं बात सुन, डिबेट होगी, इसमें कतारसिस होगा, और इसमें आगे बढ़ने का रास्ता भी है। कतारसिस में आप लोग ये ना हो ना कि वो हुकूमत वाले कहते हैं आप फिर कोई 9 महीना कर दें, तो मैं इसलिए अलीगौर बलोच साहब से पूछ लूं। अलीगौर बलोच साहब, आप लोग फैसिलिटेट करेंगे पंजाब में बिलखुसूस, क्योंकि सिंध वालों ने तो इनको बड़ा अच्छा रिसेप्शन दिया था इससे पहले भी, इस्लामाबाद का मामला भी बता दीजिए, या फिर रुकावटें डाली जाएंगी, रोका जाएगा, क्या सीन होगा? नहीं, बात रुकावटों की नहीं है। जहां तक आपने खुद ही बता दिया है कि संडे वाले दिन मोस्टली तो आपको पता है चाहे ताजर तबका हो या कोई हो, हफ्ते में एक छुट्टी तो वो करते ही हैं, और जुमे के बाद ज़्यादा ट्रेंड है कि जुमे के बाद दुकानें खुलती हैं और संडे वाले दिन लोग जो हैं वो अपने कारोबार बंद करके एक दिन फैमिली को टाइम देते हैं, जो भी मसरूफियात में। और लाहौर में तो वैसे ही आपको पता है कि बसंत अनाउंस हुई है, वो प्रोग्राम चल रहे हैं, उस हवाले से भी छुट्टी अनाउंस हुई है। तो जाहिर है कि ये इस किस्म के इवेंट रख के परसेप्शन ये देना चाहते हैं कि चलें कोई अगर 4 दुकानें बंद होंगी तो हम यही कहेंगे कि ये हमारी वजह से बंद है। लेकिन ये इस तरह से कोई ना तहरीकें चलती हैं, ना कोई ये परसेप्शन इस तरह से बना पाएंगे। दूसरी बात नहीं, इस वक्त तो मैं आपसे आपका सवाल पूछ रही हूँ ना कि आप लोग अगर खामखा में रुकावटें डालेंगे, एक तरफ ये कहेंगे बंदे नहीं है, फिर रुकावटें भी होंगी, तो फिर उनकी परसेप्शन वो उनको बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, हर दफा फिर आपके लोग बना देते हैं। आप क्या करेंगे, आपका क्या प्लान है? नहीं, देखें बात रुकावटों की नहीं है। पहली बात तो ये है कि तहरीकें जो हैं वो रुकावटों का बहाना नहीं करती। जो इनकलाब की बात, अमजद मेरा भाई है, अमजद न्याजी, और मैं तो वैसे एक हमारा आपस में नजरियाती इख्तलाफ है, उसके अलावा तो कोई नहीं, मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम है और दोस्त है मेरे। लेकिन मैं आपको एक बात बड़ी क्लियर बताऊं कि पीटीआई ने डे 1 से आज जो भी मुल्क में इंतशार है, जो भी मुल्क में इस किस्म के हालात है, उसकी वाहिद वजह इनकी पार्टी की लीडरशिप है। और यही है जो 9 मई के वाक़यात भी करते हैं, फिर इस्लामाबाद के ऊपर हमला आवर भी होते हैं, फिर ये कील वाली लाठियां भी लेकर आते हैं, फिर ये केपीके की हुकूमत के वसाइल लेकर भी आते हैं, और हर तरह से ये उन एहतजाजों को जिनको ये आईनी हक बोलते हैं और जिनको कहते हैं पुरअमन करेंगे, फिर नौबत यहाँ तक आ जाती है कि केपीके और पेशावर का रेडियो स्टेशन भी जला देते हैं जहाँ से पाकिस्तान के बनने का ऐलान हुआ था। तो मैं समझता हूँ कि अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। इनके रास्ते में रुकावटें नहीं डालेंगे
لیکن جو پاکستان ٹھیک ہے، کی پنجاب کی جو ذرا میں عوام شائلہ ہے صاحبہ سے پوچھ لوں. ان شائلہ کا صاحبہ تحفظ کرنا آپ حکومت کی ذمہ داری ہے. اوکے کسی کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی ٹھیک ہے، کیونکہ یہ پورے پاکستان میں ہو رہا ہے. ذرا سندھ والوں سے بھی پوچھ لوں کہ آپ کے خیال میں کیسا ماحول کل ہونا چاہیے، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں ہمارا آئینی حق ہے اور یہ تحریک تفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے بنیادی طور پہ کال دی گئی ہے. محمود خان اچکزئی صاحب جو اپوزیشن لیڈر ہیں، خبریں تھیں کہ شاید ان کی شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہونی ہے، ابھی تک ہوئی نہیں ہے، لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں کہ حق ہے ان کا، ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، احتجاج کریں، اپنا شو آف پاور کریں اور چلے جائیں؟ دیکھیں، آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے کوئی بھی احتجاج جو ہے وہ ہر پولیٹیکل پارٹی کا حق ہے. ڈر ہے سب کو ان کے ٹریک ریکارڈ سے. سارا معاملہ یہاں آ جاتا ہے کہ ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے، سارا ڈر سب کو اس سے ہے، اور اسی کو دیکھتے ہوئے تمام صوبے اپنے اپنے طور پر جو ہے وہ اقدامات کر رہے ہیں. جہاں تک شٹر ڈاؤن ہے وہ تو سنڈے کو بالکل ہی ہوتا ہے. صرف ایک دو چیزیں جیسے ناہید ہے یا کوئی مال وال ہے، تھوڑا سا وہ کھل جاتا ہے. اور میں سمجھتی ہوں پنجاب میں خاص طور پہ لاہور میں تو اس وقت ایکسٹرا آرڈینری ہو رہا ہے کہ جن کی پتنگیں دکان سے نہیں مل رہی وہ موٹر سائیکل پہ بیچ رہے ہیں. تو ایک اچھا فیسٹیوٹی تھی. افسوس ہوا کہ اس کو بھی اسلام آباد کے حادثے کی وجہ سے ڈیفیوز کرنا پڑا. اور میں نہیں سمجھتی کہ یہ جو تحریک ہے یہ ظاہر ہے سہیل آفریدی صاحب کی لیڈرشپ میں ہو رہی ہے، ایک نئی لیڈرشپ، نئی قیادت. آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ مختلف انداز میں کوئی پریشر بلڈ کر پائے گی حکومت؟ آئی تھنک نو، کیونکہ پہلے بھی جو ہے وہ کافی دفعہ کوشش کی گئی لیکن ایسا نہیں ہو سکا. کے پی سے ہی لوگ لا کے اسلام آباد اور تحریک تحفظ آئین پاکستان بھی کوئی پریشر بلڈ نہیں کر پائے گی. تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے ابھی تک میں نے ان کا کوئی ایسا شو نہیں دیکھا جس میں سوائے لیڈرشپ کے کوئی بیٹھا ہوا نظر آیا ہو. امجد خان نیازی صاحب یا تو اس میں مصطفیٰ نواز کھوکر ہوتے ہیں، شاہد خاقان عباسی ہوتے ہیں، تو مجھے نہیں معلوم کہ ان کی اپنی اپنی پارٹی میں کتنے لوگ. ٹھیک ہے، لاسٹ پہ مجھے امجد صاحب پہلے آپ بتا دیجئے آپ کا آبجیکٹو کل کے احتجاج کا کیا ہے؟ کوئی آپ ایسا مطالبہ سامنے رکھ رہے ہیں، کوئی شرط، کوئی حکومت کو کوئی ٹائم لائن دے رہے ہیں کہ آپ کے مطالبات پورے کیے جائیں، یا بس آپ اپنی جو تحریک ہے اس کا آغاز کرنے جا رہے ہیں؟ تنزیلہ، سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جس طریقے کے ساتھ 3 صوبوں کے اندر چادر اور چار دیواری کا جو تقدس پامال کیا جا رہا ہے وہ بہت افسوسناک ہے. آپ بے شک ریکارڈ چیک کر سکتی ہیں، اور خاص طور پہ جن ورکروں کے گھروں کے دروازے توڑے جا رہے ہیں، فرنیچر توڑا جا رہا ہے، اریسٹ کیا جا رہا ہے، اس کے باوجود بھی آج تک اگر لوگ کھڑے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، جو جمہوریت کے لیے کھڑے ہیں، رول آف لا کے لیے کھڑے ہیں، ملک کے اندر آزاد عدلیہ کے لیے کھڑے ہیں، آزاد میڈیا کے لیے کھڑی ہے، تو یہی ہمارا مقاصد ہیں. ہمارا کوئی این آر او لینے کا کوئی پروگرام نہیں ہے. ہم تو کہتے ہیں ہمارے کیسز میرٹ کی بنیاد پہ. ٹھیک ہے، عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کوئی ایسی ڈیڈ لائن آپ لوگ نہیں دے رہے کل کے احتجاج؟ میری بات سن دیکھیں، میں نے کہا کہ یہ خان صاحب کی رہائی، جمہوریت اور باقی میں نے آپ کو نکات گنائے ہیں، تو یہ سارا کلب ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے کیسز، خان صاحب کے کیسز میرٹ کی بنیاد پہ عدالت سنے، اور انشاءاللہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا جب عدلیہ جو ہے میرٹ کی بنیاد پہ فیصلے کرے گی. علی گور بلوچ صاحب، اتنا کوئی پریشر آپ کو لگتا ہے کہ حکومت پہ ڈل جائے گا؟ کیونکہ ایک بڑا پلیٹ فارم ہے جس سے یہ احتجاج کا ایک نئی تحریک کے طور پہ اس کو شروع کیا جا رہا ہے، اور اگر مولانا فضل الرحمان صاحب بھی احتجاج کر رہے ہوں گے تو اس کا کیا امپیکٹ ہوگا؟ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ وہ پی ڈی ایم میں ہمارے ساتھ، شیلہ صاحبہ کو پتہ ہے، وہ احتجاج میں شامل رہے. انہوں نے ہمیشہ پرامن احتجاج کیا ہے. انہوں نے کبھی بھی اس طرح کا نہیں کیا. اگر وہ احتجاج یا کوئی، وہ ظاہر ہے کہ وہ جس طرح یہ شیلہ صاحبہ نے بتایا، پرامن احتجاج کرنا تو ہر پولیٹیکل پارٹی کا حق ہے. ان کے دور میں بھی مولانا صاحب نے کیا تھا اور اپنا الگ کیا تھا. اسلام آباد تک آئے، ان کی حکومت نے جہاں انہیں جگہ دی وہاں بیٹھے، انتہائی پرامن رہے. پھر پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کراچی سے لے کر پشاور تک ہر جگہ ہم نے جلسے کیے، بلوچستان، پنجاب. لیکن آپ دیکھ لیں کہ کہیں پر کوئی ہلڑ بازی، کہیں پر کوئی گالم گلوچ، کہیں پر کوئی انتشار، کہیں پر کوئی پرتشدد واقعات نہیں ہوئے جب ہم نے اپوزیشن کا. اگر یہ بھی پرامن رہیں گے تو آپ لوگ بھی ایسا کچھ نہیں کریں گے؟
اور امن اگر رہیں تو ہے نا، لیکن پچھلی تو پوری تاریخ میں 2013 اور 14 کے دھرنے دیکھ لیں، اس وقت سپریم کورٹ کے ارد گرد قبریں کھودی گئی تھی. چلیں جو کسی بھی پر کیسز ہیں حملہ وہ کیا تو گیا 13 تھا. جو کیسز ہیں وہ تو عمران خان صاحب کے ہو گئے سماعت کے لیے مقرر، آپ کہہ رہے ہیں کہ جلدی ان پہ فیصلہ ہونا چاہیے، نیاز صاحب یہ کہہ رہے ہیں. لیکن ایک آخری میں مشورہ چاہتی ہوں آپ سے کہ آپ وفاقی حکومت کو کیا مشورہ دیں گی کل کے اس احتجاجی تحریک کے حوالے سے کہ کیسا برتاؤ رکھنا چاہیے اگر وہ پرامن رہتے ہیں تو پھر اس چیز کو، کیونکہ ذرا سیاسی ماحول بہتری کی طرف جا رہا ہے نا، سہیل آفریدی صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، محمود خان اچکزئی صاحب کی ملاقات کی خبریں آ رہی ہیں. تو دیکھیے جہاں تک اسلام آباد میں تعلق ہے تو میں تو سمجھتی ہوں کہ کل سویم ہوگا موسٹلی لوگوں کا، اور اسلام آباد ویسے ہی سوگ میں ہے. باقی جگہ پہ اگر یہ پرامن رہتے ہیں تو پرامن رہیں، لیکن میرا ایک دعویٰ ہے کر لیں. کہ پہلے ایک ہنسا تھا 35 پنکچر، اب کے ہے 47. تو بعد میں انہیں احساس ہوا تھا کہ وہ کسی نے غلط کان میں کہا تھا، وہ ایسا نہیں تھا. تو اب فارم 47 بھی جو ہے وہ اگر دیکھیں تو پھر 2018 کے الیکشن کے جو فارم 47 ہیں ان سے بہت کم ہے. تو چلیں یہ دعویٰ ہے امجد صاحب، اس پہ آپ سوچیے گا. لیکن بہت شکریہ امجد خان نیازی صاحب، علی گور بلوچ صاحب، شیلا رضا صاحب. آپ نے سنی جی آج سے پرائم کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے پرائم میں ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.